जी ब्रदर, मैं इस पे पहले भी बड़ी दफ़ा बात कर चुका हूँ, लेकिन डिपेंड करता है ना अपनी-अपनी तरबियत पे, परवरिश पे, इर्द-गिर्द के माहौल से, घर के माहौल से, माँ के दूध से और बाप के खून से। क्यों कहा जाता है कि बोलो ताकि तुम्हारे शजर नसब का पता चले। हमारे दीन में सख्त ममानियत की गई है किसी को भी गलत नाम से पुकारना, बुरे अलकाबात से नवाज़ना और फिर गाली-गलौच। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिस पे हमें कोई तबलीग करने की ज़रूरत है। ये सबको पता है, हर शख्स को पता है। लेकिन बात वही आ जाती है कि माँ-बाप का खून और दूध और फिर तरबियत, किस आगोश में तरबियत हुई है, किस माहौल में तरबियत हुई है, तो फिर ऑब्वियसली इंसान अपने अ, माहौल के हिसाब से ही गुफ्तगू करता है और वहीं से ही उसकी पर्सनैलिटी की जजमेंट हो जाती है कि ये कितना एक कोई बाशऊर शख्स है या कि ये कितना एक कोई नस्ली आदमी है, ख़ानदानी आदमी है या ये कौन है ये? तो सिर्फ़ हम तो रिक्वेस्ट कर सकते हैं ना, इसके अलावा तो हमारे पास कोई और चारा नहीं है ना। वन थिंग, नंबर 2 साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, तो जो शिकस्त खुर्दा ज़हनियत जो होती है ना, वो कभी भी इश्यू पे तो उसने बात ही नहीं करनी है ना, क्योंकि उसको ये पता होता है कि मेरे पास लॉजिक कोई नहीं है। मैं लॉजिकली फेल हो जाऊँगा। लॉजिकली मैं अपने आप को प्रूव ही नहीं कर सकता हूँ। अब उसने मैं ना मानूँ वाली बात करनी है, सवाल गंदम होगा, जवाब चना होगा, बातें उनकी सुन लें तो सातवें आसमान तक होंगी, मेरे पास ये सबूत है, मेरे पास वो सबूत है। क अच्छा भई दिखाओ सबूत। नहीं, वो तो मैं इदारे में दे दूँगा, तो मैं वो अदालत में दे दूँगा, तो मैं फलाँ को दे दूँगा। आपको नहीं दे सकता। व्हाट इज़ दिस यार? तो बात सिर्फ़ इतनी सी है कि वो चूँकि मैं भी समझता हूँ ये एक फ़ितरी चीज़ है। लोगों के पैसे लगे हुए हैं, परेशान हाल हैं, पता नहीं किस हाल में गुज़ारा हो रहा है। तो वो फिर सिर्फ़ अपनी एक भड़ास निकाल रहे होते, इसके अलावा और कुछ नहीं होता। मैं बारहा कह चुका हूँ कि ये तमाम लोग काबिल तरस हैं, काबिल रहम हैं। इनकी इस्लाह के लिए हमें दुआ करनी चाहिए। बजाए इसके कि उन जैसे बन के, उनकी तरह की ही हम गुफ्तगू करना शुरू कर दें, गाली-गलौच या गलत नामों से पुकारना शुरू कर देंगे, तो फिर मुझे इस चीज़ का जवाब दे दें, उनमें और हम में क्या डिफ़रेंस रहेगा? बात तो सिर्फ़ इतनी सी है। हाँ, इश्यू पे बात करें, इश्यू क्या है? बड़ी एक सिंपल सी बात है, एक मैं ओपन ऑफ़र करता हूँ ना, डिबेट की, हर ग्रुप के अंदर एक डिबेट कराई जाए। जिनके पास लॉजिक है ना, लॉजिकली प्रूव कर सकते हैं, साबित कर सकते हैं, माज़ी की हिस्ट्री को सामने रखते हुए, हमारे जुडिशियल सिस्टम को मद्देनज़र रखते हुए, हमारे इदारों के सिस्टम को मद्देनज़र रखते हुए कि क्या वाक़ई इदारे जो है वो एमएलएम कंपनीज़ के पैसे वापस करते हैं? उनके पास क्या लॉजिक है? ओके। सेकंड चीज़ कि कितने अरसे में, कितनी खज्जल-ख्वारी के बाद, लेट्स सपोज़ हम मफ़रूज़े पे बात कर लेते हैं ना कि ओके पास्ट में तो नहीं दिए गए, लेकिन इस दफ़ा पता नहीं इन्होंने कौन-सा ऐसा चमत्कार कर देना है कि पैसे मिल रहे हैं। ओके, कितने अरसे में मिल जाएँगे? लॉजिकली किसी इश्यू पे बात करें ताकि लोगों को एक डायरेक्शन मिले कि हमें कहाँ जाना चाहिए। सैफ रहमान नियाज़ी, अगर सैफ रहमान नियाज़ी पे ट्रस्ट करना है तो क्यों करना है? सवाल ये पैदा होता है। उसकी क्या वजूहात हैं? उसके क्या बेनिफिट्स हैं? या उसके क्या नुकसानात हैं? इदारों में जाने के क्या बेनिफिट्स हैं? क्या नुकसानात हैं? शॉर्टेस्ट वे क्या है? असल चीज़ तो देखिए ना, उन लोगों के लिए सोचने की ज़रूरत है ना, जो बेचारे परेशान हाल हैं, लोग फाका कशी पे मजबूर हैं, सफ़ेदपोश लोग हैं, किसी के आगे हाथ नहीं फैला सकते हैं, घरों में बच्चियाँ जवान बैठी हुई हैं, उनकी शादियाँ नहीं कर सकते हैं, लोग जो किराएदार हैं, वो अपने घर के किराए नहीं दे सकते हैं, लोगों के घर में राशन नहीं है, लोगों के बच्चों के स्कूल छूट चुके हैं।
تو ریکویسٹ ہی کی جا سکتی ہے کہ خدارا یہ ایک دوسرے کو بلیم کرنا، گالی گلوچ دے کرنا، پرسنل حد تک جانا بغیر کسی ثبوت کے، کیا ان چیزوں سے کیا یہ لاکھوں لوگ اگر اکاموڈیٹ ہوتے ہیں نا، میں کہتا ہوں جی گالیاں دینے سے اگر ہوتے ہیں نا، جی بھر کے دیں، برے القابات سے ہوتے ہیں، جی بھر کے ان کو بڑے سے بڑا آپ ان کو لقب دیں، آپ کیا خدمت کر رہے ہیں نا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا، آپ کا آؤٹ پٹ کیا ہے، آؤٹ کم کیا ہے؟ جو بھی احباب اس میں مصروف ہے نا، وہ صرف یہ بتا دیں کہ جی انہوں نے یہ کیا تھا، یہ لے کے آ گئے ہیں، یہ صرف اور صرف آلریڈی پریشان حال مخلوق خدا کو مزید پریشان کرنا، ان کو ذہنی مریض بنانا، ان کو بلڈ پریشر کا مریض بنانا، ان کی نیندیں حرام کرنا، اس کے علاوہ اور کیا ہے؟ تو یہ صرف میرا کام، میں ایک ریکویسٹ ہی کر سکتا ہوں، میں اس کے علاوہ اور کیا کروں؟ آپ مجھے بتائیں میں کیا کروں؟ فرام دا ڈے ون میرا ایک ہی سٹینس رہا ہے کہ خدا را ہوش کے ناخن لیں، آپ کے پاس تجربہ نہیں ہے نا، اب چونکہ بے شمار وہ احباب ہیں جو زندگی میں پہلی دفعہ آئے بی فار یو میں، ان کی زندگی کا پہلا تجربہ ہے، نہ تو ان کو نیٹ ورک مارکیٹنگ کا کوئی تجربہ، نہ ان کو کسی اور چیز کا کوئی تجربہ، تھانے کچہری وہ صرف ایک حوالدار ٹائپ کے ٹاؤٹ رہ کے، تو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بہت بڑے تپڑ خانہ ہو گئے ہیں اور وہ اداروں میں جا کے پتہ نہیں کیا کر دیں گے، اگر کر دیں گے تو پھر 1.5 سال میں آپ نے کیا کیا ہے؟ چلے آپ مجھے اس چیز کا جواب دے دینا۔ وہ لوگ بھی تو ہے نا کہ جو سیف بھائی کے اریسٹ ہونے سے پہلے نیب میں گئے تھے، یاد کر لینا، ان کو تو 1.5 سال ہو گیا نا گئے ہوئے، وہ لے آئے ہیں۔ تو صرف زمینی حقائق کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اگر کسی کی سمجھ میں آ جائے، نہیں سمجھ آتی ہے تو پھر میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں صرف ایک ہی بات کہہ سکتا ہوں نا کہ بھائی جو آپشن جس کے پاس ہے نا، جو جس کے دل میں آتا ہے، اللہ نے اس کو عقل بھی دی ہے، اس کو شعور بھی دیا ہے، وہ بہت بڑا سائنسدان بھی ہے، وہ بہت بڑا جرنلسٹ بھی ہے، وہ بہت بڑا ڈاکٹر بھی ہے، وہ بہت بڑا انجینئر بھی ہے، وہ بہت بڑا قانون دان بھی ہے۔ آپ کو پتا ہے نا کہ ہمارے ہاں ہماری سوسائٹی میں اللہ نہ کرے کسی کو کوئی بیماری ہو جائے تو ہم سب سے بڑے بہترین حکیم بھی ہوتے ہیں، تو ہم ڈاکٹر بھی ہوتے ہیں، کسی کی کوئی قانونی پیچیدگی ہو جاتی ہے تو ہم سے بڑا پھر وکیل کوئی نہیں ہوتا، پتہ ہمیں آنے ٹکے کا نہیں ہوتا، الف کو کلی ہم نہیں سمجھتے ہیں۔ تو یہ میں کیا کہوں ایسے لوگوں کو کہ نہ جن کے پاس تجربہ، نہ جن کو قانون کی الف بے کا پتہ۔ میں پہلے بھی ایک بات کر چکا ہوں انتہائی معذرت کے ساتھ، چونکہ میں نے بھی کچھ عرصہ پریکٹس کی، میں وکلا کی برادری میں سے ہی ہوں، لیکن اس وقت میرے پاس لائسنس نہیں ہے، لیکن ایک فیکٹ ہے، اگر آپ بھی وکیل ہوں گے، آپ کے پاس آپ کا ایک کلائنٹ آ رہا ہے، آپ اس کو مایوس کریں گے؟ آپ کو تو اپنے پیسوں سے غرض ہے، ڈیٹ پہ ڈیٹ ملنے سے آپ کی فیس بڑھ رہی ہے۔ تو جو احباب ایسے وکلا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اوکے جی وکیل بھی ہائر ہو جائیں گے، سارا کچھ ہو جائے گا، رزلٹ کیا ہے، آؤٹ کم کیا ہے؟ صرف اس چیز کو اگر کوئی دیکھ لے، کسی کو اگر کوئی سمجھ میں آتی ہے تو اچھی بات ہے، باقی یہ گالی گلوچ دینگا مستی اگر کوئی لے آیا ہے، اس سے کسی کو پیسے مل گئے ہیں، یا اس نے، میں کہتا ہوں 10-20 لوگوں کو ہی پیسے لے کے دے دیے ہیں نا، تو پھر سارے یہ کام شروع کر دیں، نہیں تو ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے، پلیز۔